करें, रिकॉर्डिंग स्टार्ट करें जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदु व नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हम बहती ज़ेवर के अंदर पढ़ रहे थे कि जी कीमत के अंदर जो मसाइल थे। एक बात आपने याद रखनी है कि ये जो जितने भी पीयूयात के जो मसाइल आएंगे ना, बै के जो मसाइल, यहाँ पे खरीदो फरोख्त के मसाइल आएंगे या और जो मामलात आते हैं, शरीयत का बेसिक नुक्ता वहां पे क्या होता है? शरीयत कहती है कि आप मामले को इतना क्लियर कट करो कि कभी बाद में झगड़े का सबब ना बन जाए। वो चीज जो है, चीज मालूम हो, अच्छा पैसे मालूम हो, हर चीज आप क्या करें, बिल्कुल क्लियर कट करें, ताकि कल को कभी कोई झगड़ा ना बन रहा हो। तो ये सारा शरीयत का एक उसूल है। इसलिए हमने पढ़ रहे थे कि बाब दोम में भी हमने कहा था कीमत के मालूम होने का बयान, कि किसी ने मुट्ठी बंद करके कहा कि जो है ना इतने की ये चीज दे दो, ठीक है ना। तो उसमें हमने कहा था कि ये बै दुरुस्त नहीं होगी। क्यों नहीं दुरुस्त होगी? उसकी वजह ये है कि जनाब अली, आप झगड़े का सबब बनेंगे। ऐसे किसी जगह के ऊपर दो किस्म के डॉलर्स चल रहे हैं, दो किस्म के डॉलर चल रहे हैं, और आपने क्या किया, आपने कहा कि जी इतने को जो है ना वो कर दो, ठीक है ना। तो अब क्या होगा कि जो डॉलर ज्यादा राइज होगा वो जारी होगा। उर्फ का भी एतबार किया जाता है। लेकिन अगर दोनों डॉलर एक जैसे इस्तेमाल होते हैं, दोनों डॉलर्स, पता ही नहीं है, आप कहते हो जनाबी अली मैंने जो तुमसे कहा था डॉलर के लिए, तो मुझे जो था ना, मैंने तो आपसे कहा था मैं कैनेडियन डॉलर ड्राइवर, ये तो पक्की बात है, झगड़ा होगा ही होगा। यहाँ पे उर्फ भी काम नहीं आ सकता कि ज्यादा जिसका राइज हो जो डॉलर हो। तो जब उर्फ भी नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा, झगड़ा होगा, तो इसे कहते हैं कि ये क्या होगी, बै फासिद और खराब हो गई है, ठीक है ना। और फिर इस तरह हमने ये भी कहा था, ठीक है ना। तो अब देखो मसला नंबर 3, किसी के हाथ में, ठीक है ना, कुछ पैसे हैं, उसने मुट्ठी खोलकर दिखला दिया कि इतने पैसों की ये चीज दे दो, और उसने वो पैसे हाथ में देख लिए और वो चीज दे दी। लेकिन ये नहीं मालूम हुआ कि आने हाथ में है, तब भी अच्छा, ये मालूम हुआ कि आने हाथ में तब भी वैध दुरुस्त है। इसलिए अगर पैसों की ढेरी सामने बिछोने पर रखी हो, उसका भी यही हुक्म है कि अगर बेचने वाली इतने दामों को चीज बेच डाले और ये ना जाने, या इसने कहा ढेरी पड़ी हुई थी, पैसों की ढेरी पड़ी हुई थी, उसने कहा ये जो ढेरी पड़ी हुई है ना, इसके बदले में जो है ना सिक्के सिक्के पड़े हुए थे, इतनी ढेरी के बदले में जो है ना, तो अगर ये बेच दिया तो ये बह जाए, दुरुस्त हो जाएगी, ठीक है ना। क्यों अब दुरुस्त हो जाएगी? हजरत खुद फरमाएंगे, देखो, गर्ज के कि जब अपनी आंख से देख लेवे कि इतने पैसे हैं, तो ऐसे वक्त उसकी मिकदार बतलाना जरूरी नहीं है। और अगर उसने आंख से नहीं देखा, तो ऐसे वक्त मिकदार का बतलाना जरूरी है। जैसे यूं कहे 10 आने को हमने ये चीज ले ली, अगर इस सूरत में इसकी मिकदार मुकर्रर और तय नहीं की तो बेफासिद हो गई, ठीक है ना। उसकी मिकदार मुकर्रर तय नहीं की तो मिठा, अगर दिखा रहे हो चीज को, अगर चीज को दिखा रहे हो, तो दिखाना ही क्या हो जाएगा, काफी हो जाएगा, दिखाना ही काफी हो जाएगा। अब उसको क्लियर कट आपको बताना जरूरी नहीं है कि जनाब ये इतने आप, जैसे मेरे हाथ में ना, मेरे हाथ में चंद पैसे पड़े हुए थे, ठीक है ना, मिसाल के तौर पे चंद पैसे पड़े हुए थे, 10-10 के 10-10 रुपए का या 50-50 का सिक्का भी आपको मालूम है कि जी वो थे। बदले में मैंने क्या कर लिया तुमसे, ये फलां चीज खरीद ली। उसने कहा ठीक है, तो ये बेदरुस्त है, क्योंकि उसने देख लिया एक दफा। अगरचे उसको मैंने बतलाया नहीं है कि ये कितने बन रहे हैं, 600 रुपया बन रहा है, 300 रुपया बन रहा है, 400 बन रहा है, या उसको भी अंदाजा उसका पूरे तौर पे ना हुआ। ये ढेरी पड़ी हुई थी, 50-50 के सिक्के पड़े हुए थे, वो समझ रहा है कि जी कम से कम ये क्या होंगे, 50,000 रुपया होगा, ठीक है ना। मैंने कहा जी ये ढेरी है, इसके बदले में, तो अब क्या होगा, ये बेदरुस्त हो जाएगी, ये बेदरुस्त हो जाएगी, ठीक है। अब इसे का मसला नंबर 4, किसी ने यूं कहा कि आप ये चीज, ओके। अच्छा, तो ये क्या था
मसला नंबर 4 में क्या कहा कि देखो, कहा कि आप ये चीज ले लेवें, कीमत तय करने की क्या जरूरत है, कीमत तय करने की क्या जरूरत है। रिकॉर्डिंग स्टार्ट कीजिए। अच्छा, किसी ने यूं कहा कि आप ये चीज ले लेवें, कीमत तय करने की क्या जरूरत है, जो दाम होंगे आपसे वाजिबी ले लिए जावेंगे, मैं भला आपसे ज्यादा लूंगी। या ये कहा कि आप ये चीज ले लेवें, मैं अपने घर पूछ कर जो कुछ कीमत होगी फिर बतला दूंगी। या यूं कहा कि इसी अच्छा जी, इसी मेल की ये चीज फलानी ने ली है, जो दाम उन्होंने दिए हैं वही दाम आप भी दे दीजिएगा। या इस तरह कहा कि जो आपका जी चाहे दे दीजिएगा, मैं हरगिज इनकार ना करूंगी, जो कुछ दे दूंगी दे दोगी ले लूंगी। या इस तरह कहा कि बाजार से पूछवा लो, जो इसकी कीमत हो वो दे देना। या यूं कहा कि फलानी को दिखला लो, जो कीमत वो कह दें तुम दे देना। तो इन सब सूरतों में बै फासिद है, ये समझो बात को। अगर आपने कीमत तय नहीं की ना और आप चीज बेच रहे हैं तो ये बै फासिद हो जाती है। ये बहुत ज्यादा पेश आता है। क्या मतलब, आप कहते हो जनाब आपका जो दिल करेगा आप दे दीजिएगा जनाब, ले लें आप। वो कहा ठीक है मैंने ले ली, जो दिल करेंगे आप उसमें से हो गया। ठीक है, तो अभी उसने कहा ठीक है मैंने ले ली ये चीज, कीमत तय नहीं की उसने। उसने कहा कि जी मैंने ये मैं ले लूंगा, या फलाना जो कह देगा ना उतनी कीमत की ये चीज हो जाएगी, फलाना जो कह देगा। ठीक है ना। या फलानी ने जितने पैसे दिए थे ना फलानी औरत ने, उतने आप दे दो, बताया नहीं कितने पैसे दिए थे उस फलानी औरत ने। ठीक है ना। तो ये सारी चीजें क्या हैं, ठीक है ना, ये जायज नहीं होता है, ये जायज नहीं होता उसमें से। आप इसीलिए क्या करते हैं, आप ये जाते हैं, अब सर्विसेज की भी बात सुन लो। अब आपने देखा ये टैक्सी वाले और रिक्शों वाले, वो क्या कहते हैं जनाब, मैं पैसे, वो कहते हैं जनाब जो वाजिबी होंगे वो आपसे ले लूंगा। ये जायज नहीं है इस तरह करना। पहले तय करो भाई, बताओ कितने पैसे लोगे, मैंने फलां जगह जाना है कितने पैसे लोगे मुझे। मैं जब जाता हूँ, रिक्शा वाला अगर कोई हो कभी, तो वो कहता है जनाब ये जो है ना उतना, या तो ये है कि क्लियर कट पता हो, जैसे आजकल उबर और वो जो है ना, वो क्या हो जाता है जब आप पहुंचने के अंदर ना एक पूरा एक आपको एक क्राइटेरिया हो जहाँ पे झगड़ा ना होने का खतरा हो। ठीक है ना। तो वो क्या है, वो तो ठीक है। लेकिन जहाँ पे झगड़ा होने का खतरा है वहां पे ये चीज नहीं चलेगी बिल्कुल। एक क्राइटेरिया मौजूद हो बिल्कुल उसमें से। तो इसलिए जितनी भी बै इस तरह लोग करते हैं, तो ऐसी सूरत में दोबारा बै करनी चाहिए। अगर आपने उसके साथ वो कर लिया है तो आप उसको कहें कि जनाब इसके इतने पैसे बनते हैं, मिसाल के तौर पे 300 रुपया बनता है, और आपने मुझे कहा था, मैं दोबारा क्या कर रहा हूँ। ठीक है ना। तो फिर क्या कर ले, दोबारा कबूल कर लेगा तो बै दुरुस्त हो जाएगी। तो पहली बै फासिद थी, उस पर गुनाह तो हो गया, बै फासिद थी उस पर गुनाह हो गया। अब दोबारा से क्या करे, उसको पैसे दे और दोबारा कबूल करवाए उससे, कहा कि ठीक है जनाब। तो देखो ना, अब यूं का कहा कि जो दाम होंगे आपसे वाजिबी ले लिए जाएंगे। अच्छा जी, जो चीज अपने घर पूछ कर जो कुछ कीमत होगी मैं पूछ कर आपको बता दूंगी। ठीक है ना, जो फलानी ने लिया है आपका जी चाहे दे दीजिएगा। ठीक है ना, जो दे देंगे वो ले लूंगा, बाजार से पूछ लें जो। ठीक है ना, फलानी को दिखला दें, जो वो बोले आप कीमत दे दें, तो ये बै। अलबत्ता अगर इसी जगह कीमत साफ मालूम हो गई, ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर उसी जगह कीमत साफ मालूम होगी और जिस गुंजलक की वजह से बै फासिद हुई थी वो गुंजलक जाती रही तो बै दुरुस्त हो जाएगी। मिसाल के तौर पे उसने कहा कि जनाब जो फलानी ने पैसे दिए थे, ठीक है ना, जो हिंदा ने जितने पैसे दिए आप भी उतने ही पैसे दे दीजिएगा। इसने उससे मालूम कर लिया, अच्छा हिंदा ने कितने पैसे दिए थे बताओ। उसने कहा जी 500 रुपये। उसने कहा ठीक है चलो। अब क्या है, अब बै फासिद नहीं हो, बै दुरुस्त है। ये क्यों, क्योंकि पता चल गया। और अगर जगह बदल जाने के बाद मामला साफ हुआ, अगर जगह क्या होगी, बदल गई, तो पहली बै फासिद रही। अलबत्ता इस साफ होने के बाद फिर नए सिरे से बै कर सकती हैं। बात समझ में आई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप बै करने लगे हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि जनाब ये इसकी प्राइस क्या है, एक्चुअली जो है आप क्या वो प्राइस करने चाह रहे हैं। तो उसके साथ क्या करें। इस तरह ही अगर आप कोई इजारा वगैरह करते हैं किसी बंदे के साथ, वो मामला करते हैं, तो उसके बाद क्या करें, उससे दोबारा से क्या करें, उसके बाद वो मामला होने के बाद उसको कहें कि जनाब ये इतने पैसे बने हैं और तुम्हारे इतने जो है, तो अब मैं तुम्हें इसको दे रहा हूँ। देखो मसला नंबर 5, कोई दुकानदार मुकर्रर है
اور جس چیز کی ضرورت پڑتی ہے اس کی دکان سے آ جاتی ہے. آج سیر بھر چھالی منگا لیں، کل 2 سیر کتھا آ گیا. چھالیا چھالیا سمجھتے ہو نا، جو اس میں کتھا، یہ بھی پان شان کے لیے ہوتے ہیں نا کتھا وغیرہ، کوئی بھی چیزیں مطلب. کسی دن پاؤں بھر ناریل وغیرہ لے لیا اور قیمت کچھ نہیں پوچھوائی، اور یوں سمجھی کہ جب حساب ہوگا تو جو کچھ نکلے گا دے دیا جاوے گا، تو یہ درست ہے. اسی طرح عطار کی دکان سے دوا کا نسخہ بندوا، اچھا جی، منگایا، بندوا منگوایا اور قیمت نہیں دریافت کی، اور یہ خیال کہ تندرست ہونے کے بعد جو کچھ دام ہوں گے دے دیں گے، تو یہ بھی درست ہے. اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو مارکیٹ ریٹ ہوتا ہے اس کے مطابق کیا ہو جاتا ہے، تو یہ بے درست ہو جاتی ہے. یہ مارکیٹ ریٹ کے مطابق جو ہے نا، ٹھیک ہے نا، مارکیٹ ریٹ. کیونکہ آپ جو کوئی چیز لے لیتے ہو، اور یہ گاؤں کے اندر بہت ہوتا ہے، بچوں کو بھیج دیتے ہیں اچھا یہ چیز لے آؤ، فلاں چیز لے آؤ، تو بعد میں کیا کر لیتے ہیں، اس کو پھر طے کر لیتے ہیں کہ جناب علی یہ آپ نے منگوایا تھا 1 کلو اتنے کا تھا، یہ فلاں جو ہے ریٹ یہ چل رہے ہوتے ہیں، جو ریٹ چل رہے ہوتے ہیں مارکیٹ سے جو ہے، تو اس کے مطابق کیا ہوگا، وہ چیز درست ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا، مارکیٹ پرائس جو ہے جہاں پہ موجود ہوتی ہے چیز جو. اچھا، کسی کے ہاتھ میں 1 روپیہ یا پیسہ ہے، اس نے کہا کہ اس روپے کی یہ چیز ہم نے لے لی، تو اختیار ہے چاہے وہی روپیہ دے، چاہے اس کے بدلے کوئی اور روپیہ دے، مگر دوسرا بھی کھوٹا نہ ہوئے. ٹھیک ہے نا، کھوٹا نہ ہو. ٹھیک ہے، دیکھو آپ نے کسی کو کہا کہ جناب علی یہ تم ایسا کرو، 100 روپیہ آپ کو دکھایا کسی کو، 100 روپیہ ٹھیک تھا، 100 روپیہ کہا کہ اس کے بدلے میں کیا کرو، آپ نے نیا نوٹ دکھایا کسی کو، اس کے بدلے میں نا مجھے یہ چیز دے دو. اس نے کہا ٹھیک ہے، میں نے اس کے بدلے میں آپ کو یہ چیز بیچ دی. آپ نے کیا کیا، 10 10 روپے کے نوٹ نکالے اور اس کو دے دیے، پکڑا دیے، کہا کہ یہ لو پکڑو جی، 100 روپیہ پورا ہو گیا. اب یہ نہیں کہے گا نہیں جی میں نے اس 100 روپے کے بدلے میں جو نیا نوٹ مجھے نظر آ رہا تھا، عید آ رہی تھی، چھوٹی عید، تو میں نے اس لیے یہ بیچا، اس لیے آپ کو دے دی تھی. کہیں گے نہیں بھائی، 100 روپیہ ہے، 100 روپیہ چاہے میں وہ 10 روپیہ نیا نوٹ دوں یا پرانا نوٹ دوں، پھٹا ہوا نوٹ نہیں ہے، خراب نہیں ہے، کچھ اور نہیں ہے، آپ کو کیا کرنا پڑے گا، قبول کرنا پڑے گا. بات سمجھ آ گئی ہے کہ جناب علی تو پیسہ جو ہوتا ہے نا، پیسے کے اندر ضروری نہیں ہے کہ آپ وہی چیز اس کو دو، اس کو آپ کیا کر سکتے ہو کھوٹا، لیکن شرط یہ ہے کہ کھوٹا نہ ہو وہ چیز جو ہے. نہیں سمجھ آئی بات کی. مسئلہ نمبر 7، کسی نے 1 روپیہ کو کچھ خریدا تو اختیار ہے چاہے روپیہ دے دے، چاہے 2 اٹھنی دے دے. اٹھنی ہوتی ہے نا، 8 آنے ہیں، 8 آنے ہیں، اٹھنی دے دے، اور چاہے 4 چونیاں دے دے، یعنی 4 چونی. 4 چونیاں آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے، پتہ ہے کہ نہیں پتہ، جو پرانے لوگ ہیں ہماری طرح کے ان کو پتا ہوگا، چونیاں، اٹھنیاں. ٹھیک ہے نا، تو کسی نے 1 روپیہ کچھ خریدا تو اختیار ہے چاہے روپیہ دے دے یا 2 اٹھنی دے دے، اور چاہے 4 چونی دے دے، چاہے 8 دونی دے دے. ٹھیک ہے نا، 8 دونی، ٹھیک ہے نا، دونی دے دے. بیچنے والی اس کے انکار نہیں کر سکتی. ہاں اگر 1 روپیہ کے پیسے دے تو بیچنے اختیار ہے چاہے لے چاہے نہ لے. اگر وہ پیسے لینے پر راضی نہ ہو تو روپیہ ہی دینا پڑے گا. ٹھیک ہے نا، پیسے 1 1 روپیہ جو ہے نا پیسے کی اس میں سے دینے کی اس میں سے تھا کہ جی اگر وہ دینے کے اندر سے پیسے اس میں سے، ٹھیک ہے نا، وہ نہیں وہ لے اس میں سے. مثال کے طور پہ میں نے کیا کیا، 100 روپیہ اس کو 100 روپیہ دکھایا، 100 روپے کی تو اٹھنی، چلو 1 روپے کی 2 اٹھنیاں آ جاتی ہیں. میں نے اس کو نا 1000 روپے کا نوٹ دکھایا، 1000 روپے کا نوٹ دکھایا. میں نے کہا مجھے ایسے کرو دے دو جو اس میں سے. اب میں نے کیا کیا کہ جناب علی میں نے پیسے نکالے جی، 10 10 پیسے والے، وہ پورے کیا کر کے سکے جو ہے نا نکال کے کرا دیے جا کے. اس کو میں نے کہا چلو جی پکڑو، یہ پکڑو جو ہے تم لے لو اس میں سے. ٹھیک ہے نا، تو وہ یہ کیا ہوگا، وہ اس کو اب اختیار ہے چاہے لے چاہے نہ لے. ٹھیک ہے نا، تو اس کو چاہے وہ لے یا نہ لے اس میں سے. بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ اس میں سے یہ جو ہے نا، کیونکہ اس کے لیے بڑا ایک مسئلہ بھی بنتا ہے، اور اس میں سے 1 1 پیسہ، 2 2 پیسے یا 5 5 پیسے کی وہ نہیں ہوگی. ہاں اگر وہ ہوتا تو اس میں سے اس کو اختیار تھا اس میں سے. لیکن جو اگر ایسے نوٹوں کے اندر کیا ہو جائے گا، نوٹوں کے اندر جو ہے نا وہ چیزیں چل جائیں گی، کوئی بھی نوٹ جو ہے نا وہ چل جائے گا نوٹوں کے اندر جو ہے. ٹھیک ہے نا، تو نوٹوں میں چل جائے گا اس میں سے. تو یہ سکے وغیرہ یہ اب آج کل تو اس طرح اتنا نہیں ہوتا کہ اس میں سے انگریز، ہاں اس میں ہوتا ہے پینیز وغیرہ کے اندر جو ہے نا، آپ ڈالرز کی بجائے کیا کر دو، پینیز کے اندر کوئی چیز پکڑاتے جاؤ اس کو، پینیز کے اندر، تو وہ پھر چیز نہیں چلے گی. وہ کہے گا نہیں، کیونکہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے بعض دفعہ سنبھالنا اس پیسے کو اور پلان کرنا. ابھی 1000 روپے کی اگر آپ وہ کرنا شروع کر دو جی جناب، 1 1 پیسہ آپ نکالو، تو کدھر حساب جاتا ہے جناب.
ٹھیک ہے نا، 1 پیسے کے حساب سے دینا شروع کیا اگر، ٹھیک ہے، تو یہ اس میں سے مسئلہ نمبر 8، کسی نے کوئی قلم دان یا صندوقچہ بیچا اور تو اس کی کنجی بھی بک گئی، کنجی کے دام الگ نہیں لے سکتی اور نہ کنجی کو اپنے پاس رکھ سکتی ہے۔ آپ نے کسی کو اپنا کوئی لاکر بیچا ہے اور اس کی چابی نہیں دی ہے، چابی نہیں دی، صندوق بیچ دیا جو جس میں لاک لگا ہوا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے تالا علادہ سے لگانا، ایک تالا علادہ، وہ نہیں بکتا۔ ایک تالے وہ ہوتے ہیں جو صندوق کے اندر لگتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا وہ چابی جو ہے جو بیسک اس کے ساتھ اس کا فکس ہوتی ہے، جو اس کا جو لاکر اس کے فکس ہے، تو اب کیا ہوگا، اس کی چابی بھی بک گئی ہے۔ اب یہ نہیں کہیں گے کہ جناب اس کی چابی میں اتنے کے علادہ سے دوں گا، جب چیز بک گئی تو اس میں سے ساتھ ہی یہ چیزیں بھی بک جائیں گی۔ بات سمجھ گئے ہو نا؟ ایسے کہ اگر کوئی بندہ گھر بیچتا ہے تو اس کے جو لاکس ہوتے ہیں، جو اس کے فکس دروازے کے اندر، جو دروازوں کے اندر جو لاکس لگے ہوتے ہیں وہ بک جاتے ہیں، تالے گھر کے نہیں بکیں گے جو علادہ سے تالے لگائے جاتے ہیں، لیکن جو لاکس ہوتے ہیں وہ ساتھ بک گئے ہیں اس میں سے، کیونکہ بھائی یہ اس کے ساتھ ہوا ہے سودا، اس کے ساتھ فکس ہے، اس لیے یہ بھی ہو گیا۔ آگے چلتے ہیں جی، سودا معلوم ہونے کا بیان، باب سوم، اناج غلہ وغیرہ سب چیزوں میں اختیار ہے، چاہے تول کے حساب سے لیوے اور یوں کہے کہ 1 روپے کے 20 سیر گیہوں میں نے خریدے، اور چاہے یوں ہی مول کر کے لیوے اور یوں کہتے کہ گیہوں کی یہ ڈھیری میں نے 1 روپے خریدی، پھر اس ڈھیری میں چاہے جتنے گیہوں نکلے سب اسی کے حکم ہے۔ دیکھو اناج وغیرہ لے رہے ہو تو آپ کیا کر سکتے ہو، جناب علی ایک جو ہے نا، میں نے آپ سے 1 کلو چیز یہ لے لی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ اور اگر وہ چیز آپ کے سامنے پڑی ہوئی تھی ڈھیری کی شکل کے اندر، جیسے ہوتا ہے بعض دفعہ گاؤں وغیرہ میں آپ جائیں گے تو وہ چیزیں کیا ہوتی ہیں، بکھ رہی ہوتی ہیں، وہ پوری آپ کو کیا کر رہے ہوتے ہیں، کہتے ہیں جناب یہ سارا کا سارا لے لیں مال، تو آپ کہتے ہیں اچھا چلو ٹھیک ہے، میں نے کیا کر دیا، یہ 1000 روپے میں سارا مال خرید لیا، تو ٹھیک ہے، یہ بھی کیا ہے، جائز ہے۔ اچھا جی، اچھا جی، ایسے ہی آگے آپ کہتے ہیں جناب علی کہ جی ہم، چل لیں اب اس کو بس نہیں رکھ دیتے ہیں، کیونکہ 1258 سوال ہے تو پوچھ لیں، 1258 ہے تو سوال وہ پوچھ لیں، پھر اس کے بعد یہ